अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस का आज ऐलान किया गया। सूरत हाल ये थी कि आज सुबह 10 बजे तक उस मकाम को खुफिया रखा गया, नहीं बताया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहाँ पर ये इलेक्शन करवा रही है, कौन सा मकाम होगा। इवन मीडिया को भी इल्म नहीं था। हाँ, इलेक्शन कमीशन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ख़त लिखा कि हमें इसके लिए सिक्योरिटी फराहम की जाए। फिर खबर आई कि पीटीआई वाले पेशावर में इलेक्शन करवाना चाहते हैं, तो खैबर पख्तूनख्वा की निगरान हुकूमत ने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के लिए सिक्योरिटी फराहम करने का ऐलान किया। फिर सुबह 10 बजे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑफिशियली इस सिलसिले में बताया कि वो पेशावर में इलेक्शन करवाने जा रहे हैं, तहसील चमकनी के मकाम पर। और यह भी बताया गया कि 11 बजे इलेक्शन का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। लेकिन वो कहते हैं ना कि रंग में भांग डालने वाली बात, या जिस बात का डर था वही हुआ है। कल आपने देखा कि इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरीट में अकबर एस बाबर पहुंचे, उनके साथ उनके दीगर लोग भी थे। उन्होंने कहा जी हम तो मालूमात लेने के लिए आए हैं। फिर खबर आई कि अकबर एस बाबर इलेक्शन लड़ने के ख्वाहिशमंद हैं, लेकिन आप जानते हैं कि अकबर एस बाबर की जो बुनियादी रुकनीत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ख़त्म की जा चुकी है। तो इलेक्शन लड़ने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बुनियादी रुकन होना ज़रूरी है, जो कि वो नहीं थे। अब इस सारी सूरत हाल में हुआ क्या है? हुआ ये है, रिजवान गिलज़ई की ये रिपोर्ट है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंतखाबी निशान बल्ला इलेक्शन में नहीं होगा, और अगर बल्ला होगा तो फिर इलेक्शन नहीं होगा। रिजवान गिलज़ई बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं। मैं आपको ये बात बता दूं कि इलेक्शन होगा तो बल्ला नहीं होगा, अगर बल्ला नहीं होगा तो इलेक्शन नहीं होगा। इलेक्शन ना होने वाले मामले में आपको मैं बता देता हूं, 2 दरखास्तें आपने पहले भी देखी होंगी, मैं गुज़श्ता वीडियोज़ में उस पर बात भी कर चुका हूं, जिसमें कहा गया कि इलेक्शन मुलतवी कर दिए जाएं। अब एक तीसरी दरखास्त भी आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर दायर हो चुकी है। उसके अंदर भी ये कहा गया है कि बलूचिस्तान के कई अजला हैं जहां पर अमन व अमान की सूरत हाल ठीक नहीं है, तो दहशत गर्दी के वाक़यात को बुनियाद बनाया गया है। तो दोनों चीज़ें चल रही हैं, बल्ले के निशान वाली खबरें भी चल रही हैं, और इलेक्शन मुलतवी होने के हवाले से भी दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दायर हो चुकी हैं। अब नाज़रीन इकराम, हुआ क्या है जिसका डर था? डर यह था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इलेक्शन होगा और उस इलेक्शन को मुतनाज़ बना के एक बार फिर इलेक्शन कमीशन से रुजू करके नया फसाद खड़ा किया जाएगा, जबकि इलेक्शन कमीशन तो इस इंतज़ार में है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई चीज़ आए और वो उड़ा के रख दे। अब हुआ वही है। अकबर एस बाबर जो कल इस्लामाबाद सेक्रेटरीट में आए थे, उन्होंने ये कहा कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन चैलेंज करेंगे, यानी उन्होंने इलेक्शन कमीशन में इस इलेक्शन को चैलेंज करने का फैसला कर लिया है। अब इसका मकसद क्या है? एक मरतबा फिर इलेक्शन कमीशन के हाथ में गेम आ गई है, क्योंकि इंट्रा पार्टी के हवाले से ये एक कंट्रोवर्सी बन चुकी है। अब ऐन मुमकिन है कि इलेक्शन कमीशन इसको बहाना बना के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन सकता है, और इसका मतलब ये होगा कि आइंदा के इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बतौर जमात इंतखाबात लड़ने का मौका ना दिया जाए। अब ये रिजवान गिलज़ई की रिपोर्ट है कि या तो बल्ला नहीं होगा या फिर इंतखाबी निशान नहीं होगा, तो अब इसको अमली जामा पहनाया जा सकता है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शन फिलहाल क्या है? जाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास बड़े महदूद किस्म के ऑप्शन हैं। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पेशावर में इलेक्शन प्रोसेस को मुकम्मल कर चुकी है, और बैरिस्टर गौहर बिला मुकाबला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन मुंतखब हुए हैं। तहरीक इंसाफ के रजिस्टर्ड वोटर्स ने आज नए चेयरमैन का इंतखाब किया। बैरिस्टर गौहर खान ने चेयरमैन पीटीआई के ओहदे के लिए कागजात नामजदगी जमा करवाए थे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियाजुल्लाह नियाजी का कहना है कि उमर अयूब पीटीआई के बिला मुकाबला मरकजी जनरल सेक्रेटरी मुंतखब हुए हैं। इसके अलावा अली अमीन गंडापुर तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा, डॉक्टर यास्मीन राशिद पंजाब की सदर मुंतखब हुई हैं, और गौहर अली खान ने चेयरमैन मुंतखब होने पर कहा है कि इमरान खान एक जिद्दोजहद की वजह से जेल में है। मेरा पैनल इमरान खान का मुंतखब करदा पैनल था, हमारी आधी से ज़्यादा लीडरशिप जेलों में है। उन्होंने कहा कि पीटीआई किसी के साथ झगड़ा नहीं करेगी। दूसरी जानिब अकबर एस बाबर ने भी गुफ्तगू करते हुए कहा है कि पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात इलेक्शन कमीशन में चैलेंज करेंगे। उन्होंने कहा कि पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात में बेज़ाब्तगी के पेश नज़र इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त जमा कराई जाएगी।
اکبر ایس بابر نے دعویٰ کیا کہ ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد ہم پی ٹی آئی کا حصہ اور بانی رہنما ہیں۔ آج شام کو انٹرا پارٹی انتخابات کے سلسلے میں اہم پریس کانفرنس کرنے جا رہا ہوں۔ اب یہ آج شام کو پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹس آتی ہیں۔ دوسری جانب دی گارڈین نے کل خبر دی تھی جس میں انہوں نے الیکشن کمیشن، نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ کے گٹھ جوڑ کو بے نقاب کیا۔ اب آج بی بی سی نے نواز شریف کو رگڑا لگایا ہے۔ دیکھیں تحریک انصاف اپنا انٹرا پارٹی الیکشن بھی مشکل سے کروا رہی ہے۔ دوسری جانب نون لیگ کا آج ماڈل ٹاؤن میں اس وقت اجلاس چل رہا ہے اور یہ ان کے پارلیمانی بورڈ کا پہلا اجلاس ہے جس میں وہ سرگودا ڈویژن کے ٹکٹس کو فائنل کر رہے ہیں۔ اب بی بی سی نے کیا لکھا ہے؟ بی بی سی نے لکھا ہے کہ نون لیگ کے لیے ریلیف اور پی ٹی آئی کے خلاف کریک ڈاؤن، کیا نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کے نئے لاڈلے ہیں؟ انہوں نے مزید لکھا کہ ایک طرف نواز شریف اپنے خلاف مقدمات میں ریلیف حاصل کر رہے ہیں تو دوسری جانب عمران خان ایسے ہی سیاسی بنیادوں پر قائم کیسز میں ٹرائل بھگت رہے ہیں اور جیل میں سزا کاٹ رہے ہیں۔ بعض لوگ اسے نواز شریف کی خاموش مصلحت سمجھتے ہیں۔ لاڈلا ایسے ہی ظاہر ہے کوئی نہیں بن جاتا، اٹھک بیٹھک کرنی پڑتی ہے۔ وہ آپ کو یاد ہوگا مریم نواز نے کہا تھا کہ جوتے پالش کرنے پڑتے ہیں، تو مسلم لیگ نون نے بڑی کامیابی سے یہ سارا کچھ کیا ہے اور اب مسلم لیگ نون کو اس سلسلے میں اجر بھی مل رہا ہے، لیکن ظاہر ہے یہ کب تک چلے گا؟ عوام کی نظروں سے تو کم از کم مسلم لیگ نون کے کوئی اچھے حالات اس وقت دکھائی نہیں دے رہے۔ اب مسلم لیگ نون تو ظاہر ہے یہ کہہ رہی ہے کہ الیکشن میں یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ ایک تو ناظرین کرام میں نے آپ کو درخواست بتائی تھی الیکشن ڈیلے والی جو چیزیں چل رہی ہیں کہ ایک درخواست آئی ہے، یہ تیسری درخواست ہے الیکشن ڈیلے کرنے والی کہ بلوچستان کے اندر حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ اب ایم کیو ایم نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے کی گئی حلقہ بندیوں کو ریجیکٹ کیا ہے اور کہا ہے کہ ہم اس کے لیے عدالت سے رجوع کریں گے۔ ان کے مطابق چیف الیکشن کمشنر سندھ کسی جماعت کے لگتے ہیں۔ ان کے مطابق جو ہم نے اعتراضات کیے تھے ان سب کو مسترد کر دیا گیا اور پیپلز پارٹی نے جو کچھ کہا ان کا خیال رکھا گیا۔ اب آپ اندازہ کریں وہ الیکشن کمیشن جو یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ایک گھٹیا سلوک روا رکھے ہوئے ہے، الیکشن کمیشن نے اب رات باقاعدہ اعلامیہ جاری کیا اور کہا کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے ایم کیو ایم کے خدشات پر بات چیت کی اور ان کے ازالے کے لیے سوموار 4 دسمبر 2023 کو دن 11 بجے الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ اسلام آباد میں ملاقات اور مذاکرات کی دعوت دے دی ہے۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں آپ ناراض نہ ہوں، آپ بات چیت کریں، اس کے بعد آپ کی مرضی سے سب کچھ ہوگا۔ ناظرین اکرام یہ ساری چیزیں ہمیں پتہ ہے خاص سیکوینس کے ساتھ کی جا رہی ہیں۔ الیکشن شیڈیول بھی آئے گا، سب کچھ آئے گا، لیکن باقی چیزوں کو بھی ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے عملی جامہ پہنایا جاتا ہے۔ اور لگتا یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے دور میں یہ سب کچھ ہوگا اور تاریخ میں لکھا جائے گا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے دور کے اندر پاکستان میں کیا کچھ ہوا۔ اور قاضی فائز عیسیٰ بھی بڑے خاموش دکھائی دیتے ہیں، بہت ساری چیزیں ان کے سامنے ہیں لیکن عدالت اس طرح سے ایکٹیو دکھائی نہیں دیتی۔ ناظرین اکرام آج سائفر والا معاملہ بھی تھا کیونکہ جیل کے اندر سماعت ہونی تھی تو بشرا بی بی بھی پہنچی، باقی لوگ بھی پہنچے۔ وہاں پہ آج یہ کہا گیا کہ میڈیا کو اجازت دے دی جائے گی۔ پہلے کہا گیا کہ میڈیا کے 2 نمائندوں کو اندر جانے کی اجازت دے دی گئی ہے، پھر کہا گیا کہ میڈیا کو بالکل بھی آج کی سماعت دیکھنے کی اجازت نہیں دی گئی اور عدالت کا حکم تھا، جس کے بعد اڈیالہ جیل میں سائفر کیس کی سماعت بغیر کسی کارروائی کے 4 دسمبر تک ملتوی ہو گئی ہے اور بتایا گیا ہے کہ آج صرف عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی حاضری لگائی گئی ہے، جس کے بعد یہ کیس آگے پروسیڈ نہیں ہو سکا۔ عمران خان کے خلاف پھر دوسرا عدت میں نکاح والا کیس ہے، اس میں عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف آج جوڈیشل میجسٹریٹ قدرت اللہ سماعت کریں گے۔ اس میں اون چودھری، مفتی سعید، خاور مانیکا، ان تینوں کے بیانات آ چکے ہیں۔ اب خاور مانیکا کے ملازم لطیف، ان کا بھی آج بیان قلم بند ہوگا۔ غالب امکان ہے کہ آج بھی فیصلہ محفوظ ہو سکتا ہے یا فیصلہ سنایا بھی جا سکتا ہے اور یہ بھی ممکن ہے کہ چیزیں مزید آگے چلیں گی۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے مزید اپڈیٹس کیا آتی ہیں۔ تو ناظرین اکرام آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔